Go. जैद आमने साहब, पहली झड़प होती है मई में जिसमें 72 इंडियन आर्मी के फौजी जख्मी होते हैं। उनको मुक्के मारे जाते हैं, पत्थर मारे जाते हैं, लाठियां मारी जाती हैं। दूसरी झड़प अब हुई 2 दिन पहले जिसमें 20 इंडियन फौजी हलाक हो गए। इशू ये है कि क्या इंडियन अफवाज मॉरली डाउन है? क्या वजह है कि जब भी ये जाते हैं ये फिजिकली मार खा के आ जाते हैं? क्या इनका इशू क्या है? क्या इनकी जो बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट है कश्मीर बॉर्डर एरियाज पर, इसकी वजह से मॉरली डाउन है, या इतनी बड़ी फौज को मेंटेन रखना मुश्किल है? उनके फौजी मॉरली डाउन क्यों है? मार क्यों खा के आ जाते हैं? देखिए, इंडिया की जो अक्सरियत फौज है, जो कैनन फॉडर जिसे आप कहते हैं, वो जो लड़ने वाले सिपाही हैं, वो सारे दलित, शुदर और उन शेड्यूल कास्ट के साथ हैं जिनको इंडियन सोसाइटी के अंदर अनटचेबल्स कहा जाता है, जिनको जलील करके रखा जाता है। और बहुत ज्यादा डिफरेंसेस हैं बिटवीन द आर्मी लीडरशिप एंड द जवान। वो एक कास्ट ड्रिवन सोसाइटी है। मुसलमान माशरे की तरह वहां मसवात नहीं है कि अफसर और जवान साथ बैठ के खाना खाएं। अगर ब्राह्मण अफसर है तो अपने शुदर ट्रुप्स के साथ खाना नहीं खाता बैठ के, क्योंकि उसका धर्म नष्ट हो जाता है। तो उस सोसाइटी के अंदर आप मजबूर करते हैं अपने ट्रुप्स को लड़ने के लिए थ्रू ये वो बेरोजगारी की वजह से, भूख, गुर्बत और फाके की वजह से लोग फौज में आते हैं, लेकिन इनकी रियल मोटिवेशन नहीं है। सिर्फ इंडियन आर्मी में जो लड़ने वाली फोर्सेस हैं, जो मार्शल रेसेस आप कहें, एक सिख हैं और एक गुरखाज हैं। उसके अलावा जो हिंदू एलिमेंट्स हैं उनके तमाम के तमाम, उनका ट्रैक रिकॉर्ड हमेशा से इसी तरह का रहा है कि दे आर नॉट अ मार्शल रेस। चाइनीज स्पेशली ऑन द अदर हैंड अपने जो ट्रुप सामने लेकर आए हैं वो उनके हाईली प्रोफेशनल, जिनको बाकायदा मीडिया में डेथ स्क्वाड्स का नाम दिया जा रहा है, हु आर physically more strong, they are much better trained in empty hand combat या close quarter battles में। उनके weapon systems बेहतर हैं, ट्रेनिंग बेहतर है। और सबसे बढ़कर बात यह है कि जो साइकोलॉजिकल फियर है इंडियंस को चाइना के खिलाफ। देखिए, हिंदू मेंटालिटी को याद रखिएगा कि पिछले 1200 साल में ये पहला मौका है कि पिछले 50-60 साल से हिंदुओं की अपनी हुकूमत है। 1200 साल ये गुलाम रहे। इनके 1200 साल के डीएनए के अंदर सबसर्वियंस आ गई है, ओबीडियंस आ गई है। ये इनिशिएटिव लेने से पहले, किसी काम को एग्रेसिवली सामने फ्रंटल करने से पहले ये 1000 दफा सोचते हैं, घबराते हैं, इनकी टांगें कांपती हैं। ये नेशनल माइंडसेट है इनका। दे आर नॉट एन एग्रेसिव नेशन, दे आर नॉट, ये हमेशा कनिंग, मक्कारी, धोखेबाजी, फ्रॉड, वादा खिलाफी, ये साजिशें करके ये लड़ सकते हैं, लेकिन फ्रंटल वॉर ये हमेशा अवॉइड करते हैं। व्हेनेवर देयर इज अ फ्रंट टू फ्रंट वॉर, तारीख आप उठा के देख लीजिए, इन्होंने हमेशा मार खाई है। चाहे अहमद शाह अब्दाली की फौजों हो, महमूद गजनवी 17 हमले करता है और पूरे इंडिया में कोई आर्मी इसको रेजिस्ट नहीं करती। शहाबुद्दीन गौरी पृथ्वीराज के साथ जो सुलूक करते हैं, जंजीरों में लपेटकर उसको काबुल ले जाते हैं। तो ये हिस्टोरिकली जब भी फ्रंटल कोलिजन हुआ है मुसलमान फौजों का इनके साथ, तो रिजल्ट हमेशा वही रहा है कि दे हैव बीन डेसिमेटेड। हमें अगर कभी शिकस्त हुई है तो मक्कारी से हुई है, धोखेबाजी से हुई है, हमारी सफों के पीछे रजारों को खरीदने से हुई है, जैसे ईस्ट पाकिस्तान में हुआ था। अच्छा, तो व्हाटएवर इज हैपनिंग इन लद्दाख राइट नाउ, जी वो लद्दाख में हो रहा है। जी। अच्छा जाहिद साहब, ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जरूर ध्यान में रखिए। जी बिल्कुल। और जिस तरह आप देखें ना कि इंडियन जो है, जिस तरह जाली सर्जिकल स्ट्राइक के हवाले से उन्होंने बड़ा प्रोपोगेट किया, उनका मीडिया बड़ा, उन्होंने झूठ बोले और पूरी दुनिया ने देखा। अब यहाँ पे मामला ये हुआ है कि 3 फौजियों का कर्नल समेत पहले उन्होंने एडमिशन कर लिया। उसके बाद 17 वो कहते जो जख्मी हुए थे वो मरे हैं। कल बरतानवी अखबार गार्डियन ने कहा 34 जो है लापता है। इनके फौजी एक को नाम बगैर जाहिर किए उन्होंने कहा कि उनके एक भारतीय फौजी ने कहा कि हमारे 34 लोग मिसिंग हैं, यानी ये 17 जख्मियों के अलावा है वो 34, और जो 3 मरने वाले उनके अलावा 34 हैं। तो 54 अब तक जो 150 बंदों से 54 तो उन्होंने मुक्के और लाठियां मार के इनको मार दिया। अब मोदी साहब ने जो पंगा लिया है, उस वक्त तो अकेले हैं, तो आप जरा शेर बने और वो फिर एपीसी क्यों बुलाई है? आप दे रहे जवाब, सिर्फ कश्मीरियों को लॉकडाउन करके नहतों को, और यहाँ पे जरा जवाब दें, यहाँ पे उनकी बोलती बात क्यों हो रही है?
دیکھیے جو بات میں نے آپ سے ابھی کہی ہے نا کہ مودی اس وقت ایک بفرا ہوا سانپ ہے جس کی دم کاٹ دی ہے چائنیز نے. اس کے ساتھ شکل نہیں رہ گئی, بے عزت ہو گیا. یہ جو ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ دوبارہ چائنیز سے اپنا علاقہ واپس لے لے گا اور مکاری اور گفتگو اور نیگوسیشنز میں پھنسا کر یہ سازش کر کے اس جگہ کو ٹیک اوور کرنا چاہتے تھے, چائنیز نے ان کے دانت توڑ دی. اب مودی کے پاس کیا آپشنز ہیں مجھے بتائیے. اب صرف 2 آپشنز ہیں مودی کے پاس. ایک آپشن یہ ہے کہ وہ چائنا کے خلاف ایک ملٹری کانفرنٹریشن کرے. وہ یہ کر نہیں سکتا. He doesn't want to do it. He knows کہ یہاں تو بالکل مارا جائے گا. دوسرا آپشن اس کے پاس یہ ہے کہ اپنی قوم کو سیٹسفائی کرنے کے لیے, اپنا فیس سیونگ کے لیے پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کرے جہاں وہ سمجھتا ہے کہ ایک ویکر فلینک اس کو مل رہا ہے. پاکستان کے اندر اس وقت جو ڈس آرگنائزیشن ہے, جو کنفیوژن ہے, جو ہمارے یہاں بجلی پانی گیس خوراک کا کھانے پینے کا فیول کا قحط ہے, جو انڈیا کی ڈپلائمنٹ اور ساری فورسز تھیں جو کشمیر پہ اس نے لگائی ہوئی تھی پاکستان کے خلاف, جو آلریڈی ڈپلائڈ تھی, ان کے سارے فارورڈ ایئر بیسز ایکٹیو تھے. یہ اب مودی کے پاس ایک ہی آپشن مجھے نظر آتا ہے, وہ یہ کہ پاکستان کے خلاف یہ کوئی لمیٹڈ وار کرنے کی کوشش کرے کہ اور کچھ ایریا ہمارا کیپچر کرے یا ہمیں نقصان پہنچائے یا ہم پر مسل اسٹرائک کرے, کچھ کرے تاکہ اس کی عزت کچھ بچ جائے. اور آپ جیسے کہ آپ خبروں میں جان بھی رہے ہیں, آپ کے کور کمانڈرز کانفرنس بھی ہوئی ہے, DGISI کے دفتر میں بھی میٹنگ ہوئی ہے, ایک تھریٹ ہمارے ہاں فیل ہو رہا ہے. انڈیا نے موبلائزیشن کی ہے راجستھان میں, ان کے شپس سمندر میں نکلے ہیں, ان کی ڈپلائمنٹ جو لائن آف کنٹرول پہ اس وقت بھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو ایک فیئرس کلیشز ہو رہے ہیں لائن آف کنٹرول پہ, روز ہماری کیجولٹیز اور ان کی کیجولٹیز آ رہی ہیں. سو اس وقت پاکستانی قوم کو ایک ہسٹورک اپرچونٹی مل رہی ہے, پاکستانی قیادت کو, ہماری مسلح افواج کو, کہ چین ہمارا اتحادی ہے. اور جب وہ انڈیا کو پریشر میں لا رہا ہے مشرق کی جانب سے, لداخ کے جموں کشمیر کے مشرق کی جانب سے, تو ہمارے پاس یہ موقع ہے کہ ہم چین کے ساتھ مل کر ایک 2 فرنٹ آپشن, 2 فرنٹ کرائسس انڈیا کے لیے کھڑا کر دیں. انڈیا کسی صورت میں 2 فرنٹ وار نہیں لڑ سکتا. چائنا آلریڈی ایک اگریسو پاسچر میں ہے, خون بہا چکا ہے انڈینز کا. پاکستان اس وقت اگر ایک اگریسو پاسچر لے, جسٹ سوچیے, جسٹ امیجن دا سیناریو کہ اگر پاکستان اور چائنا مل کر آزاد کشمیر کے اوپر ایک نو فلائی زون بنا دیں, اعلان کر دیں کہ ہم کسی جہاز کو اڑنے نہیں دیں گے, پاکستانی JF-17 تھنڈرز جائیں اور لداخ میں جو چائنیز ایئر بیسز ہیں وہاں پہ جا کے لینڈ کر جائیں کہ ہم انڈیا کے مشرق سے بھی, ہم اس جانب سے بھی انڈیا پر حملہ کرنے کے قابل ہو جائیں گے. اگر آپ یہ نہیں کریں گے, ہم اپنا پوسچر اس طرح کا بنا لیں کہ ہم اخنور اور جموں کی لائن جو ہے وہ کاٹنے کی بات کریں, وہ کھل کے تھریٹ کر رہے ہیں کہ ہم کراچی لے لیں گے اور حیدرآباد لے لیں گے اور ہم پاکستان کی GT روڈ کاٹ دیں گے اور آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان پہ قبضہ کر لیں گے. زید حامد صاحب, انڈیا کے تعلقات بنگلہ دیش سے خراب, نیپال جیسے ملک کے ساتھ ان کے تعلقات خراب, چائنا سے ٹھکائی ہو گئی, فوجی مورلی ڈاؤن ہے, مائنورٹیز خلاف ہیں, اپوزیشن پارٹیز شدید نریندر مودی کے خلاف ہیں. ان سارے سینیریو کو دیکھیں تو مورلی ڈاؤن انڈیا, مورلی ڈاؤن مودی, ڈس انٹیگریٹڈ قوم جو ہے وہ پاکستان سے لڑنے کی پوزیشن میں ہے. دیکھیں اب آپ, یہ سوال لاجیکل ہے آپ کا کہ کیا وہ پاکستان سے لڑنے کی پوزیشن میں ہے یا نہیں, مگر بات یہ ہے کہ مودی کو آپ لاجیکلی جج نہیں کر سکتے. وہ باولا ہے, ہی از انپریڈکٹیبل. جب ایک آدمی ریبڈ ہوتا ہے, انسین ہوتا ہے, تو اس کو کیا مودی نے جو کچھ اب تک کیا ہے, آپ اس میں کوئی بھی چیز پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ کوئی سین آدمی کرے گا؟ تو کوئی نارمل آدمی ایسے کرے گا؟ پورے انڈیا میں 130 ارب کی آبادی میں ایک لاک ڈاؤن لگا دیا, کشمیر پہ جس طرح ایتھنک وائلنس, ریلیجس وائلنس جس طرح ہو رہا ہے, NCC, پورے انڈیا کو جس طرح تباہ و برباد اس نے کیا ہے, کیا کوئی نارمل آدمی, سین آدمی اس طرح کر سکتا ہے؟ سو آئی وڈ ویری